अम, मैं एक सुन्नी मुसलमान बैकग्राउंड से हूँ, तो मेरी फैमिली बेसिकली मॉडरेट टू कंज़र्वेटिव है, मतलब इतना भी मज़हबी नहीं। तो मैं लंदन में पैदा हुई थी और यहाँ मैं 9 साल जब मैं 9 साल की थी, मैं लंदन से सऊदी अरेबिया शिफ्ट हुई। और उसके बाद मैं यूएई, दुबई शिफ्ट हुई। लेकिन जब मैं यूके में रहती थी, ऑब्वियसली एक्सटेंडेड फैमिली के जो माहौल में, तो मेरे दादा जो थे वो काफ़ी मज़हबी थे और वो हर हर दिन मतलब फ़जर की अज़ान और फ़जर की नमाज़ वो पढ़ाते थे मस्जिद में, और मस्जिद की चाबी भी उनके साथ रहती थी। तो आई थिंक उनका ज़्यादा असर हुआ मुझ पे, क्योंकि मैं उनसे काफ़ी अटैच थी। तो अम, उनको देख के मेरा भी मतलब शौक़ इस्लाम की तरफ ज़्यादा था। तो मैं कुरान लेसन्स अटेंड करती थी स्कूल के बाद हर दिन मस्जिद में, और मैं एक्चुअली ज़्यादा मेहनत करती थी उनमें। और एक ग्रीन ट्रांसलेशन की किताब थी जो इंग्लिश में पूरा कुरान था, तो वो भी अपने साथ रखती थी। हालांकि मैं 7 साल की थी, लेकिन मुझे लगता था कि अगर अगर ये खुदा का पैगाम है, मुझे एक्चुअली समझना है और पढ़ना है, और ज़िंदगी भी इसी तरह मैं गुजारना चाहती हूँ। तो 9 साल की थी मैं जब मैंने फ़ैसला किया कि मैं हिजाब पहनूँगी, क्योंकि अगर अल्लाह मियाँ ने ये हुक्म किया कुरान में तो ऑफ़ कोर्स मैं मानूँगी। ये मेरा फ़र्ज़ है। तो 9 साल की थी और मैं इंग्लिश स्कूल में जाती थी, जैसे यहाँ के आम स्कूल हैं। तो ये कंप्लीटली मेरा खुद का फ़ैसला था। एंड मुझे लगता था कि जब मैंने ये फ़ैसला किया है तो ऑब्वियसली मेरी जो पूरी फैमिली है वो बहुत खुश होंगे, और सब माशाल्लाह मुबारकान ये वो सब देंगे। लेकिन एक्चुअली उसका अंजाम उल्टा हुआ। वो मुझसे कहने लगे कि आप बहुत छोटी हो, आप श्योर हो आगे जाके पता नहीं क्या होगा। अम, आपके जो फ़ैसले होंगे, अगर आप एक दफ़ा ये चीज़ पहन लोगी तो उतारना बहुत मुश्किल है। सो मैं काफ़ी हैरान थी कि ये लोग खुश नहीं हैं मुझसे। लेकिन मैं ढीठ थी और मैं अपनी वो डिसीज़न पे मैं कायम रही, और स्कूल में हर दिन मैं हिजाब पहनती थी। और हमारा एक क्लास होता था आरए के नाम से, रिलीजियस एजुकेशन। तो उसमें मुझे बहुत फ़ख्र होता था कि मैं मुसलमान आइडेंटिटी को मैं रिप्रेज़ेंट कर रही हूँ। तो 9 साल की थी और मतलब पूरे क्लास के सामने मैंने नमाज़ डेमोंस्ट्रेट की कि कैसे पढ़ते हैं, हम क्या कहते हैं, हम क्यों करते हैं। और फिर उसके बाद जब मैं सऊदी अरेबिया शिफ्ट हुई तो फिर क्योंकि जो माहौल सऊदी अरेबिया में है, मतलब गवर्नमेंट के मुताबिक से, और जो आप अज़ान सुनते हैं 5 वक़्त दिन में, और मक्का इतना करीब है, तो आप मज़हब के इतने करीब होते हैं वैसे भी कि आपको दिखाना नहीं पड़ता बाहर से कि मैं मुसलमान हूँ हर दफ़ा। सो सऊदी में रह के और बहुत ही इंटरनेशनल स्कूल में लोगों से मिल के, दूसरे कल्चर के लोगों से बात करना, मेरा ईमान आहिस्ता-आहिस्ता मतलब कम नहीं हुआ है, मतलब दिल से, लेकिन जो मैं दिखाती थी और ये हिजाब वग़ैरह ये सब आहिस्ता-आहिस्ता मैंने छोड़ दी। जी, ठीक है। तो आपका नूरिया जी कोई यानी अगर रिलीजियस स्टडीज के बारे में अगर हम जानना चाहेंगे तो हैव यू टेकन एनी फॉर्मल एजुकेशन? मदरसे में आपने अरबी सीखी है या कुरान की तालीमात यानी उसकी जो डिटेल्स में जो जैसी स्टडी होती है नॉर्मली, कुछ ऐसा आपने किया था या बस जो घर का जो माहौल था उसी पे आपका जो इस्लामिक इल्म है वो उस पे रह गया है? जी, ज़्यादातर घर घर का जो मतलब माहौल था, और मस्जिद से जो पढ़ाया जाता है आपको जब आप कुरान लेसन्स में जाते हैं, और वो जो दर्स वग़ैरह होते हैं, वो, और फिर जो सऊदी अरेबिया और यूएई में लाज़िम है करिकुलम के हिसाब से आपको इस्लामिक स्टडीज़ सीखना पड़ता है। लेकिन वो भी एक मतलब फैक्चुअल बेसिस पे है, जैसे प्रॉफ़ेट मोहम्मद की लाइफ़ के बारे में जो सवाल हैं, बट बहुत बेसिक्स है। मतलब आप प्रॉफ़ेट मोहम्मद की इतनी शादियों के बारे में नहीं वो जानकारी मिलती है आपको। बस बेसिक ओवरऑल जो कुरान की जो पॉज़िटिव टीचिंग्स हैं वो वग़ैरह आपको सिखाए जाते हैं। सो सिर्फ़ वो था। लेकिन जब मैं
सऊदी अरेबिया से दुबई गई, फिर वापस यूके आई डिग्री अपनी हासिल करने के लिए। तो उसमें जो लीगल एस्पेक्ट था मेरी डिग्री का, मैंने इस्लामिक लॉ चूज़ किया था, तो वो मैंने पढ़ा है काफ़ी डिटेल में। इस्लामिक जो फ़िक़्ह होता है और ये शादियों के बारे में जो जो लॉज़ थे, हालांकि ये सब जब मैं पढ़ती थी, मैं मुसलमान थी मतलब दिल और दिमाग से, तो मैं उसको मतलब डिफेंसिव तरीके से मैं लिखती थी उसके बारे में, और मेरी सोच थी जब जो भी मैं पढ़ रही थी कभी मेरे उसमें मतलब शक नहीं उठा कभी कि ये क्या कह रहे हैं औरत के बारे में या कुछ भी इस तरह। क्योंकि अब जब मैं वापस देखती हूँ वही एसेज जो मैंने खुद लिखे हैं, मुझे यकीन नहीं आता कि मैं वही बंदी हूँ जो इसको अनकॉन्शियसली डिफेंड कर रही थी। लेकिन जी, जहाँ तक आपने पूछा कि कोई फॉर्मल स्टडीज़ मदरसे वगैरह में, तो उस तरह की कोई चीज़ नहीं थी, नहीं। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये है नूरिया जी, व्हाट चैलेंजेस डिड यू फेस ग्रोइंग अप एज अ मुस्लिम वुमन? इन टर्म्स ऑफ चैलेंजेस, क्योंकि मैं एक्चुअली सऊदी अरेबिया में रह रही थी, तो चैलेंजेस वही हैं जो सोसाइटी आप पे डालते हैं, जैसे कि आप घर से बाहर नहीं निकल सकते बाया के बगैर, और आपका सर भी ढका हुआ होना चाहिए जब आप बाहर फिर रहे हैं। आप लड़कों से नहीं मिल सकते, और आप ग्रुप में कभी चिल नहीं कर सकते। तो ये जो आम सोसाइटी की जो चीज़ें हैं सऊदी अरेबिया में, वो चीज़ें एक्चुअली मैंने फेस की, क्योंकि वो माहौल ही इस तरह है। लेकिन मेरी जो एक्चुअली फैमिली थी, उन्होंने कभी मुझे प्रेशराइज़ नहीं किया कि आप ज़बरदस्ती ये करो या आप कवर अप करो या हिजाब पहनो। बस छोटी चीज़ें थी, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मैं स्पोर्ट्स की बहुत शौकीन हूँ, लेकिन मैं खेलती थी उस वक़्त बहुत। तो मैं फ़ुटबॉल खेलती थी और मेरा एक्चुअली पैशन था। लेकिन मुझे याद है कि जो कंज़र्वेटिव फैमिली मेंबर्स हैं, वो मुझसे हमेशा कहते थे कि आप कैसे कभी कोई फीमेल फुटबॉलर बनोगी, आपको शॉर्ट्स की इजाज़त नहीं है। एंड उस वक़्त मुझे लगता था कि ये मेरा पूरा पैशन बर्बाद कर देंगे, क्योंकि मैं शॉर्ट्स पहनना मना है। तो ये चीज़ें मुझे अजीब लगी, लेकिन ये छोटे-छोटे मतलब मसले थे फैमिली के अंदर। एंड सोसाइटी में वो जो सऊदी अरेबिया के रिस्ट्रिक्शंस थे, वो ज़्यादा मैंने महसूस किए हैं। वहाँ पे इस्लामिक पुलिस भी होती है मुतव्वा के नाम से, तो वो ये सारी बातें एनफोर्स करते थे। तो जब आप 11-12 साल के हैं फिर भी ठीक है, लेकिन जब आप एक्चुअली टीनेज वो सालों से गुजर रहे हैं, तो फिर आपके ऊपर ये जो सारे जो इस्लामी कानून हैं, ये ज़्यादा सख्त होते जाते हैं। और छोटी चीज़ें फ़र्ज़ करें, लाइक मॉल में फिरना या खाने पे जाना, ये चीज़ें मतलब आपको बहुत देखनी पड़ती हैं कि क्या इससे कोई इज़्ज़त का वो होगा, या मुतव्वा कुछ कहेंगे मुझे, या मैं सही से कवर्ड हूँ। और वहाँ पे आप ड्राइव नहीं कर सकते, तो आपको हमेशा रिलाई करना पड़ता है टैक्सियों पे, और वो आप यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि बिल्कुल भी सेफ नहीं है औरतों के लिए वहाँ पे किसी गैर की टैक्सी में बैठना। तो जहाँ मैं रहती थी वो कॉम्पाउंड था, सिर्फ उनकी गाड़ियाँ आप यूज़ कर सकते थे नो मैटर वेयर यू वांट टू गो। सो मतलब काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस थे, लेकिन वो सऊदी अरेबिया की वजह से और ज़्यादा मुझे लगे। अच्छा, इसमें मैं एक सवाल आपसे ये पूछना चाहूँगा, क्योंकि आई हैव नेवर बीन टू सऊदी अरेबिया। तो ये जो मुतव्वा लोग हैं, इनके बारे में तो मैंने सुना है कि नमाज का वक्त होता है तो वो लोग इट्स लाइक वो जो एक दीनी पुलिस हम जिसको कह सकते हैं, उस तरीके से वो लोग वहाँ काम करते हैं। तो क्या हिजाब ना पहनने पर कुछ फाइन वाइन वहाँ लगता था, या सिर्फ आपको यानी टोक दिया जाता था? किस तरह का माहौल था उधर? तो पहले वो टोकते हैं ज़रूर, एंड अगर आप नहीं मानते उस वक़्त तो ऑब्वियसली, या अगर आप थोड़ा-सा रिज़र्वेशंस दिखा रहे हैं, जैसे कि फ़र्ज़ करें मेरी जो अम्मी थी वो किसी शॉपिंग मॉल में या ग्रोसरी स्टोर में थी, 2 दोस्तों के साथ जो मुसलमान नहीं हैं, ना वो साउथ एशिया से हैं, मतलब बिल्कुल लाइक खट्टर गोरे। और मुतव्वा आ गई, और मुतव्वा ने उनसे कहा कि आप लोग पर्दा करें, मतलब सर को भी ढाँकें। और उन्होंने कहा कि हम मुसलमान नहीं हैं, ये हमारी बिलीफ नहीं है। और मुतव्वा ने कहा नहीं, अभी इसी वक़्त हमारे सामने पर्दा करें, वरना हम आपको पुलिस स्टेशन लेके जाएँगे।
سو میری امی نے ویسے بھی کیا ہوا تھا کیونکہ مسلمان پہ زیادہ سختی کرتے ہیں، لیکن فارنرز کو بھی وہی مطلب وہی قانون وہی اصول آپ وہ فارنرز پہ بھی ڈالتے ہیں، اور جی لائک جیسے آپ نے کہا فائنز جیل کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ جو ان کی جو اتھارٹی ہے نا وہ مطلب علماء ہے سعودی عربیہ میں، پھر متوا ہے، پھر عام پولیس ہے. تو متوا کو زیادہ ایکچولی پریفرنس دی جاتا ہے عام پولیس سے. تو متوا سے لوگ زیادہ ڈرتے ہیں، متوا کا زیادہ خوف رہتا ہے. جی جی شکریہ انفارمیشن دینے کے لیے. اس سے پہلے میں نوریہ جی سے نیکسٹ کوشچن کروں، آپ سبھی لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کریں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز آج جو آپ کو کرنا ہے وہ نوریہ جی کا جو چینل ہے ہولی ہیومینسٹ، اور اس کا لنک میں نے پن کر دیا ہے. تو آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ ایک بار آپ اپڈیٹ بھی دے دیں کہ ایز آف ناؤ سبسکرائبر وہاں کتنے دکھا رہے ہیں، تاکہ ہم اسٹریم ختم ہونے کے دوران ایک بار ہم دیکھیں گے. آپ سبھی سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ سب سے پہلا کام یہ کریے کہ نوریہ جی کے چینل پر جا کر ان کے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کر دیں، تاکہ وہ اور اچھے کنٹینٹس جو ہے ایک فیمیل پرسپیکٹیو سے ہمارے سامنے لے کے آئیں. آپ سب سے ونس اگین ریکویسٹ ہے کہ آپ نوریہ جی کے چینل کو ریکویسٹ کریں اور ایک بار یہاں پہ کنفرم بھی کر دیں کہ آپ نے سبسکرائب کر لیا ہے. دوستو بہت ضروری ہے کہ ہم ہر ایک ایکس مسلم جو اس مومنٹ میں اپنا یوگدان دے رہا ہے ان سب کا ہم سپورٹ کریں. بہت نیکسٹ شکریہ. سوال جی ابھی ایک اپڈیٹ آیا ہے کہ 2.95 کے سبسکرائبر ہے نوریہ جی کے. اشوک دیورا جی میں نے لنک پن کیا ہے، امید ہے کہ آپ کو وہ لنک دکھ رہا ہوگا سب سے پہلا کمنٹ. تو آپ لوگ پلیز سبسکرائب کر لیں. 2.95 یا 2.97 بیکاز ایک اپڈیٹ آ رہا ہے 2.97 ہے. تو میں کیا یہ سمجھوں کہ 200 لوگوں نے سبسکرائب کر لیا ہے ان کا چینل؟ جی مجھے بھی یہی لگتا ہے. جی. اور نوریہ جی ابھی فی الحال تو 305 لوگ دیکھ رہے ہیں، لیکن اسٹریم ختم ہونے کے بعد بھی ہزاروں لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے سبسکرائبر جو ہے وہ تیزی سے بڑھیں گے آج کل یا پرسوں میں. جی بہت شکریہ. اینجل فرام اسکائی جی نے $2 کا کنٹریبیوشن کیا ہے، تھینکس اے لاٹ. آپ کے لیے میسج ہے، شی از بریو، وی ول سپورٹ ہر فار ہر ایکٹیویزم. آپ کے لیے یہ میسج ہے نوریہ جی فرام بہت شکریہ اینجل اینجل فرام فرام اسکائی. تھینک یو، آئی ریئلی اپریشیٹ اٹ. جی. 2.98 کے ہو چکے ہیں آپ کے سبسکرائبر نوریہ جی. بہت شکریہ. ویڈیو چلیے کے نیکسٹ اندر سوال پہنچ کا گئے. جواب. جی آپ کچھ کہہ رہی تھی، آپ کہیے. نہیں کچھ بھی نہیں، سوری میں کامنٹ پڑھ رہی تھی. اور ایک میسج آپ کے لیے آیا ہے، عزیز سر نے $5 کا کنٹریبیوشن کیا ہے، تھینکس اے لاٹ. Nuria, you speak such a good Hindi. Why don't you make some of your stream in Hindi? I have been watching your English stream, which is fabulous. تھینک یو سو مچ عزیز مورانی. اینڈ آنیسٹلی یہی امید ہے کہ میں میرا ایکچولی چینل ہے اردو میں، لیکن ابھی میں نے پبلسائز نہیں کیا. اور وہی جو میرے انگلش میں ویڈیوز ہیں پہلے میں کوشش کروں گی کہ ان کو ٹرانسلیٹ کروں اردو میں اور وہی کانٹینٹ پیش کروں. اور پھر اس کے بعد جو زیادہ ساؤتھ ایشیا ڈائسپورا کے لیے اسپیسیفک جو میسیجز ہیں وہ لائک اسپیسیفک اردو میں ویڈیوز بناؤں، اور پھر جو ویسٹرن آڈینس کے لیے ویڈیوز ہیں وہ زیادہ انگلش میں بناؤں. لیکن یہی امید ہے، یہی پلان ہے. سو تھینک یو. جی اچھا، میں آپ کے چینل کا لنک میں پھر سے دے دیتا ہوں، حالانکہ میں نے پن کیا ہے. پتہ نہیں آپ سبھی لوگوں کو پن کمنٹ دکھ رہا ہے یا نہیں دکھ رہا ہے، ایک بار مجھے کنفرم کر دیجئے. اور میں نے نوریہ جی کے چینل کا لنک پھر سے شیئر کیا ہے. آواز آ رہی ہے آپ کو نوریہ جی میری؟ جی ٹھیک ہے. تو اگلا سوال آپ سے یہ ہے، اور آپ نے اس کا جواب آلریڈی دے دیا ہے، لیکن اس کو پھر سے میں چاہوں گا کہ آپ اس کا جواب دے
کہ were restrictions like hijab ever forced on you? جی جیسے میں نے کہا تھا کہ فیملی کے مطابق سے تو کبھی مجھے ایسے اس طرح کے چیزیں نہیں کی گئی تھی کہ یو ہیو ٹو اسٹارٹ ویئرنگ حجاب ناؤ وین یو ایٹ دس ایج یا کچھ بھی اس طرح. لیکن کیونکہ میں سعودی میں رہ رہی تھی تو اٹ واز نیچرل کہ یو ہیو ٹو ڈو اٹ اینی وے. سو یا ابایا اور حجاب تو مطلب لازمی تھے ویسے بھی جب بھی آپ گھر سے باہر نکلتے تھے. تو اس لحاظ سے جو میری جو ایڈولیسنس تھی زیادہ تر حجاب میں ہی گزری گھر کے باہر, لیکن وہ میری فیملی کی وجہ سے نہیں تھا. جی 3K سبسکرائبر آپ کے ہو گئے, ویری ویری کانگریچولیشن نوریہ جی آپ کو. تھینک یو سو مچ. ماشاء اللہ کرنے کا دل کیا بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ وہ بچپن سے بول بول کر عادت ہو جاتی ہے. انفیکٹ میں بھی جب کبھی بات کرتا ہوں تو وہ بات کرتے وقت انشاءاللہ ماشاءاللہ اور اگر چھینک آ جاتی ہے تب وہ الحمدللہ وہ نکل ہی جاتا ہے کیونکہ ہم یہی میں بچپن نے سے وہی انشاءاللہ چیز بھی کرتے آ رہے ہیں. ہاں بالکل انشاءاللہ میں نے ہٹا دیا ماشاءاللہ بھی الحمدللہ. صرف وہ جیسے آپ نے کہا شکر الحمدللہ یہ نہیں ہٹتا. تو آپ شکر کرتے رہتی ہے سب کا اور اس کے لیے اللہ کی بھی حمد آپ بیان کرتے رہتی ہے. چلیے نیکسٹ کوشچن کی طرف جاتے ہیں. نوریہ جی, what were some of the reasons that made you question your belief? جب ہاں تو دس از اے بٹ لائک فاسٹ فارورڈنگ ان ٹو مائی اسٹوری, لیکن اوبیسلی میری شادی ہوئی تھی دبئی میں, اور پھر جب میں طلاق لینے کی کوشش کر رہی تھی میرے اوپر ایک حکم ڈالا گیا تھا تعزوجیہ کے نام سے, جو بیسکلی اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے شوہر کے گھر واپس وہ پولیس آپ کو گرفتار کر کے زبردستی لے کے جا سکتے ہیں اور آپ اس گھر سے نہیں نکل سکتے اپنے شوہر کے اجازت کے بغیر. یہ کہاں کی بات ہے, سعودی کی یا؟ یہ دبئی کی بات ہے. اچھا دبئی کی, اوکے. جی جی. تو جب یہ سب کچھ چل رہا تھا اوبیسلی میں نے اسلام پہ کوئی شک نہیں کی کبھی بھی. مجھے بس لگا کہ یہ سوسائٹل اور یہ ان کے لائک لیگل مسئلے ہیں. لیکن ایونچولی جب یہ سب لڑ کے میں واپس انگلینڈ آئی تب میں نے بیٹھ کے سوچا کہ ایکچولی یہ کیسے ہوا ہے میرے ساتھ, یہ انہوں نے کس طرح سے یہ چیزیں ڈالی ہیں. اور پھر بیچ میں ایک اور بھی کہانی تھی کہ جب میں طلاق لینے کی کوشش کر رہی تھی اور یہ حکم میرے اوپر تھا تو انہوں نے ایک دوسرا بھی مطلب الزام لگانے کی کوشش کی اڈلٹری کی یا زنا کی. تو 4 پولیس آفیسرز میرے گھر کے سامنے آئے جب میرے دوست تھے گھر پہ ایک دن. مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ میرے گھر کو بھی اسٹاک کر رہے ہیں اور میری زندگی کا ہر اسپیکٹ اسٹاک کر رہے ہیں. تو 4 پولیس آفیسرز آئے اور کوئی عورت نہیں تھی. اور یہ جب ساری باتیں جب میں اوبیسلی صحیح سلامت UK میں پہنچی تو تب میں نے سوچا کہ یہ کہاں سے آتا ہے یہ سارا, کہ یہ 4 پولیس آفیسرز کیوں آئے. اوبیسلی مجھے پتا تھا کہ قرآن میں بھی 4 وٹنسز کی ضرورت ہوتی ہے جب ان چیزوں کو پروو کرنا پڑتا ہے. تو جب ان سب نے دیکھا کہ میرے گھر میں لوگ بھرے پڑے ہیں تو بیکاز obviously عربی بھی میری like it's not a fast language, I don't really speak Arabic very well. تو جب میں پولیس اسٹیشن گئی وہ مجھ سے مطلب عربی کے کاغذات سائن کروا رہے ہیں, دھمکیاں دے رہے ہیں, یہ وہ. تو obviously اس میں جب آپ شوق میں ہیں آپ یہ ان سب چیزوں سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ابھی بھی میں مسلمان تھی, لیکن واپس آ کے جب میں نے سوچا اور ٹائم نکالا اور ایکچولی ٹیکسٹ کے پاس واپس گئے کہ یہ کہاں سے آتا ہے, یہ جو ان کا شریعہ ہے یہ کہاں سے آتا ہے. اینڈ اوبیسلی شریعہ قرآن سے آتا ہے. تو پھر میں قرآن کے پاس گئی اینڈ قرآن میں نے ایکچولی انگلش میں صحیح سے پڑھنے کی کوشش کی. اینڈ تب ایکچولی میرے جو سارے جو ڈاؤٹس تھے, سارا جو مجھے صاف صاف پتہ چلنے لگا کہ عورتوں کی حیثیت کیا ہے, یہ طلاق کا حق کیوں آدمیوں کو صرف دیا جاتا ہے, یہ سب قرآن سے آتا ہے, یہ سب قرآن میں ایکچولی کوڈیفائڈ ہوا ہے.